बुशरा बीबी की रावलपिंडी, चकवाल, अटक में कोई 32-33 मुकदमात थे, उन सब में आज उनकी अबूरी जमानत उनकी दायर की गई थी और तमाम के तमाम मुकदमात में उनकी अबूरी जमानत मंजूर कर ली गई है। पिशावर हाई कोर्ट ने ऑलरेडी राहदारी जमानत दी हुई थी, उनको गिरफ्तारी से रोका हुआ था। आज वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुई और उनकी तमाम मुकदमात में अबूरी जमानत मंजूर हो गई। इसी तरीके से जो अगली खबर है वो है कि ये साथ साथ मैं मुज़ाकरात के बारे में आपको बताता रहूंगा कि मुज़ाकरात का एक ड्रामा ही है और कुछ भी नहीं है, और इमरान खान साहब ने भी एक अहम बड़ा ऐलान कर दिया है। इसी तरीके से रऊफ हसन साहब की अबूरी जमानत वो भी मंजूर हो गई। 3 मुकदमात में जमानत की दरखास्त दी थी, 15 जनवरी तक उनकी जमानत मंजूर कर ली गई है। और उसके बाद फिर एक और मामला था और वो था 265 की बर्रियत की दरखास्तें दी हुई थी, वो आज एहतसाब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आज उनको खारिज कर दिया। और ये तो मामला यहां हो गया क्योंकि 9 मई के जो मामलात हैं वो अभी तक वहीं के वहीं हैं और 9 मई जहां से शुरू हुआ था वो वहीं पे ही खड़ा है और उससे आगे पीछे नहीं है। इमरान खान साहब मुसलसल ये कह रहे हैं कि जनाब आप करवाएं, कमीशन, जुडिशल कमीशन से तहकीकात करवाएं, वो अभी तक नहीं हो रहा। मुस्लिम लीग नवाज इस पे बहुत खुश हो रही है और हालांकि उनको नहीं पता कि उनके साथ होने क्या वाली है। बस थोड़े से दिन इंतजार कर लें, नून लीग को सारी बात समझ आ जाएगी जब उनके उस्ताद सर पे आन पड़ेगी। इसी तरीके से जी आज एक और काम हुआ है कि 8 जय्यद जो वकला हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदूर हैं और इनका ताल्लुक 4 सूबों से है, सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा। 8 वकला हैं। आबिद जुबैरी साहब हैं, मुनीर मलिक साहब हैं, आबिद हसन मंटो साहब हैं, हामिद खान साहब हैं, अली अहमद खोर साहब, अमानुल्लाह कंरानी साहब और अकरम शेख साहब। इन्होंने सब ने मिलकर एक पटिशन फाइल की है और सरदार लतीफ खान खोसा के जरिए और बैरिस्टर सलाहुद्दीन के जरिए पटिशन फाइल की है और 26वीं गैर आईनी तरमीम के खिलाफ। और इन्होंने कहा है कि पहले 26वीं गैर आईनी तरमीम का फुल कोर्ट फैसला करे और उसके बाद जो है आगे बढ़ा जाए। ऐसा ना हो कि कल को 26वीं गैर आईनी तरमीम जो है वो कलअदम हो जाए और उसके नतीजे में जो फैसले किए जा रहे हैं वो फिर एम्बेरसमेंट होगी, क्योंकि नून लीग के जज भर्ती करने का जो प्रोग्राम है वो सैकड़ों जज भर्ती करने का प्रोग्राम है चारों हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो इस सिलसिले को रोकना है। एक और फैसला आया है और वो फैसला आया है इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स की बुनियाद पर अफसर को ग्रेड 20 के अफसर 20 से अफसर था 21 में तरक्की होना थी, वो नहीं दी थी सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड ने। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार इजाज इसाक साहब ने आज फैसला दे दिया है और उन्होंने कहा है कि इंटेलिजेंस इदारों का रोल नहीं होना चाहिए और इंटेलिजेंस इदारों की रिपोर्ट पर किसी की तरक्की ना रुक सकती है ना दी जा सकती है। और उन्होंने पेटिशनर को जो सुपरसीड किया गया था, उन्होंने कहा कि इनको 2023 1 अगस्त 2023 का जो सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड है तरक्की का, वो उसमें दोबारा उन्होंने कहा कि इसको अगले सिलेक्शन बोर्ड में इनको कंसीडर किया जाए और इनको प्रमोट किया जाए। 1 अगस्त 2023 का CSB का फैसला कलअदम करार दे दिया जो पिछले साल किया गया था। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड ऐसी इंटेलिजेंस रिपोर्ट की परवाह न करे जिसमें अफसर को महकमाना सतह पर अपने दिफा का मौका ही न मिला हो। उन्होंने कहा ISI ने भी एक रिपोर्ट दी और IB ने भी रिपोर्ट दी और इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स में पेटिशनर्स की साख पर सवाल उठाया गया। इसी बुनियाद पर कम मार्क्स वाले को प्रमोशन के लिए पेटिशन पर तरजीह दी गई। तो उन्होंने कहा कि यह गलत हुआ है। ISI की रिपोर्ट में पेटिशनर को करप्ट और दबाव में काम करने के लिए नामौजू करार दिया गया। अदालत ने कहा कि किस असूल पर यह सब कुछ किया गया। IB ने अपनी रिपोर्ट में पेटिशनर की माली बदगुमानियों और महकमाना इंक्वायरी का जिक्र किया। तो इंटेलिजेंस रिपोर्ट में सबूत फराहम करके इसके मुसद्दका होने के बजाय मुबैयना का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। कोई नहीं जानता कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स को किस तरह इकट्ठा किया गया, किस तरह ऐसे शवाहद का पता चला जो दरखास्त गुजार के शानदार सर्विस रिकॉर्ड और साख से मुतसादम थे। किसी इंटेलिजेंस अफसर ने दफ्तर में बैठकर बेतरतीब फोन कॉल्स करके या इंटेलिजेंस एजेंसी के मुस्तनद
مستعد کام کے ذریعے جمع کیا، یہ کوئی پتہ نہیں ہے، اور ایسے کسی الزام پر دفاع کا موقع نہ دینا بنیادی حق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ یہ اب فائنلی اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے، اور اسی طریقے سے جی جو توشہ خانہ کیس تھا وہ آج اس کی ہیئرنگ ہوئی اور وہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے، 26 دسمبر تک اس کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ بشرا بی بی بھی تھے، عمران خان صاحب دونوں گئے ہوئے تھے، اور اس طریقے سے یہ سماعت آگے چلی گئی ہے جی۔ اس کے ساتھ ساتھ اب آتے ہیں ذرا تھوڑا سا ایک بڑی خبر کی طرف آتے ہیں، اور وہ خبر ہے کہ مذاکرات کا سلسلہ۔ تو عمران خان صاحب کو کچھ پیشکشیں کی گئی تھی، اور عمران خان صاحب کو پیشکشیں کی گئی۔ کل علی امین گنڈا پور سے محسن نقوی صاحب ملاقات کرنے گئے تھے پشاور۔ پہلے ملاقات ہوئی تھی عمران خان صاحب کی کے ساتھ علی امین گنڈا پور کی، 90 منٹ کی ملاقات ہوئی تھی، اور پھر محسن نقوی صاحب چلے گئے پشاور اور ان سے بات کی، اور ان کو پیشکش کی گئی۔ انہیں کہا گیا کہ جناب آپ تھوڑا سا ہمارے ساتھ تعاون کریں، عمران خان صاحب تعاون کریں، اور ایک ہم ان کو پشاور بھی بھیجنے کے لیے تیار ہیں، عمران خان صاحب کو، اور بنی گالہ میں بھی بھیجنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ فی الوقت حکومت کو ڈسٹرب نہ کیا جائے، حکومت کو ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ تو اس پہ عمران خان صاحب نے تک یہ بات آج پہنچائی گئی، اور کیونکہ آج علی امین گنڈا پور تو نہیں آئے، لیکن علیمہ خان صاحبہ گئی تھی، بشرا بی بی بھی گئی تھی، تو ان تک یہ بات پہنچائی گئی، تو مذاکرات کی پیشکش بھی کی گئی۔ تو عمران خان صاحب نے 2 اور 2 4 کی طرح یہ پیشکش مسترد کر دی ہے، اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا۔ 2 مطالبات ہیں انہوں نے کہا، اور وہ 2 مطالبات ہر صورت میں پورے ہونے چاہیے۔ سیاسی قیدیوں کی رہائی ہونی چاہیے، تمام کے تمام سیاسی کارکنان، رہنما، قیدی جتنے بھی ہیں ان کی رہائی ہونی چاہیے۔ نمبر 2، 26 نومبر کا قتل عام، اس کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے۔ یہ 2 کام ہوں گے تو ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، ورنہ نہیں بڑھ سکتے۔ باقی انہوں نے کہا کہ مجھے کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہے کہ میں کتنے عرصے تک جیل میں یہ لوگ مجھے رکھتے ہیں، آپ رکھ لیں، جتنا عرصہ چاہیں رکھ لیں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تو اس کے بعد پھر عمران خان صاحب نے کیا ہے یہ کہ جناب آج انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے، کچھ دیر پہلے انہوں نے اناؤنس کر دی ہے سول نافرمانی کی تحریک کا پہلا مرحلہ، اور علیمہ خان صاحبہ نے آ کے بتا بھی دیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب اتوار سے وہ کال دے دیں گے سول نافرمانی کی، اور پہلے مرحلے پر اوورسیز پاکستانیوں سے وہ ریکویسٹ کریں گے، ان کو اپیل کریں گے کہ وہ اپنے ریمیٹنس جو ہے وہ بھیجنا پاکستان بند کر دیں، کیونکہ یہ اوورسیز پاکستانیوں کے خلاف ہے گورنمنٹ، یہ جمہوریت کے خلاف ہے، یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے، اور یہ فسطائیت پر مبنی اقدامات کر رہی ہے، اس لیے اس کے ساتھ کسی قسم کا تعاون نہیں ہو سکتا۔ لہذا یہ سلسلہ اب شروع ہوا چاہتا ہے جناب، اور اس کے ساتھ ساتھ جی انٹیلیجنس اداروں پہ کافی مشکل وقت آیا ہے جی۔ سپریم کورٹ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی، اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی یہی فیصلہ آ رہا ہے۔ اور دوسرا ایک اور جو امپورٹنٹ خبر آپ سے شیئر کرنی ہے، آج جناب ڈی ڈی آئی ایس پی آر جو ہیں وہ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں، اور وہ ایسے پکڑے گئے کہ جو سزائیں سنائی گئیں ملٹری کورٹ سے، فوجی عدالتوں سے سزائیں سنائی گئی ہیں، اس سزا سنانے سے پہلے، یعنی کہ پریس ریلیز آنے سے پہلے ایک باقاعدہ طور پہ ایڈوائزری جو جاری کی گئی تھی وہ پکڑی گئی۔ اس کے بعد جو آپ کے مجرم، جن کو مجرم کہا جاتا ہے، جن کو سزائیں سنائی ہیں، ان کے انٹرویوز بھی آ گئے، اور وہ انٹرویوز ایسے فر طوطے کی طرح بول رہے ہیں جیسے ان کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اور 25 لوگ ہیں، 25 میں سے کچھ لوگوں کے انٹرویوز انہوں نے کروائے ہیں، اور وہ سارے کے سارے عمران خان صاحب کے خلاف ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے، اعجاز چودھری صاحب کے خلاف ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد کے خلاف ہیں۔ ان سے ایک یوں سمجھیں کہ جیسے کوئی بیان لیے جاتے ہیں، تو وہ ملزم بھی ہیں، مجرم بھی ہیں، اور ان کے بیانات بھی جو ہے ٹی وی چینلز پہ، اور تمام ٹی وی چینلز کو کہا گیا ہے کہ یہ سنائیں۔ تو اب آپ ذرا سوچئے کہ ان کو سزائیں بھی سنا رہے ہیں، اور وہ دہشت گرد بھی ہیں، اور وہ ان کے سنگینی
संगीन तरीन इल्जामात हैं और फिर उनके इंटरव्यूज भी रिकॉर्ड करके टेलीविजन चैनल्स को दिए जा रहे हैं, उनको ग्लोरीफाई भी किया जा रहा है। तो ये सारे मामलात हैं जी।